अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट ऑफ क्लास 9 सब्जेक्ट पाक स्टडीज़ में यूनिट नंबर 2 मेकिंग ऑफ पाकिस्तान में स्टूडेंट हम बुक एक्सरसाइज का लॉन्ग क्वेश्चन कह रहे थे। आज हमारा लास्ट लॉन्ग क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10। राइट द साइलेंट फीचर ऑफ द कैबिनेट मिशन प्लान 1946 1945 का जो काबीना मिशन है उसके अहम नुकात तजावीज़ कौन कौन से वो बयान करें। स्टूडेंट बुक पेज नंबर 32 पर इसका आंसर मौजूद है। कैबिनेट मिशन प्लान 1946 काबीना मिशन प्लान 1946 का। In 1945 लिबरल पार्टी कम इनटू द पावर इन द ब्रिटेन नोटिसिंग द इंक्रीजिंग पॉलिटिकल रेस्टलेसनेस इन द इंडिया। 1945 में बरतानिया में लिबरल पार्टी बरसर इक़्तिदार आई। बरतानिया इसने India, the British Prime Minister Lord Attlee sent a cabinet mission to the India. The mission had two basic purpose. कि बरतानी वज़ीर-ए-आज़म लॉर्ड अटेली ने हिंदुस्तान में बढ़ती हुई सियासी बेचैनी के पेश नज़र काबीना मिशन इंडिया भेजा। इस मिशन के दो बुनियादी मकासद थे। The first purpose was to determine the constitutional status of the India and form of the government. पहला मकसद हिंदुस्तान की दस्तूरी हैसियत और हुकूमत की शक्ल को वाज़ह करना था। The second purpose was to bridge the gap between the Muslims and the Hindus and try to convince the Muslims to live in a united India. But the general election proved it was quite impossible. दूसरा मकसद मुसलमानों और हिंदुओं में नफरत जो एक खलीज था, ठीक है, उसको दूर करना और मुसलमानों के इस बात पे कायल करना कि मुत्तहदा हिंदुस्तान में ही रहें। लेकिन जो आम इलेक्शन हुए थे, इससे पहले हमने पढ़ चुके कि जनरल इलेक्शन 1945 to 46 जो हुए थे, उन्होंने ये साबित कर दिया कि ऐसा नहीं हो सकता। द कमीशंस कंसिस्ट ऑफ द 3 मिनिस्टर्स। ये जो मिशन था, इस मिशन में 3 वज़रा शामिल थे। सर स्टफर्ड क्रिप्स, ठीक है, नंबर 2 है A.B. अलेक्जेंडर्स और सर पैथिक लॉरेंस। ये तीनों जो थे, ये 3 वो वज़रा थे जो कैबिनेट मिशन में की तरफ से ब्रिटिश से हिंदुस्तान में आए थे। सिंस ऑल द मेंबर बिलोंग टू ब्रिटिश कैबिनेट इट वाज कॉल्ड कैबिनेट मिशन। क्योंकि तमाम अरकान का ताल्लुक बरतानवी काबीना से था, लिहाजा इसे काबीना मिशन कहा जाता है। स्टूडेंट, आपने इसमें सबसे पहले कैबिनेट मिशन के जो हेडिंग से लेकर आपने यहाँ तक इसको करना है, ठीक है, कि कैबिनेट मिशन क्या है। बाद में हम इसके साइलेंट फीचर के बाद की तरफ आते हैं। जी स्टूडेंट, साइलेंट फीचर के लिए, ठीक है, क्वेश्चन का हमने पहले कैबिनेट मिशन की डिफ़ाइन किया, कैबिनेट मिशन क्या है, उसके बाद हम साइलेंट फीचर क्या आते हैं। आपने पेज नंबर 33 पर ये आपके हेडिंग है प्रपोजल ऑफ द कैबिनेट मिशन, कि काबीना मिशन की तजावीज़। द मेंबर्स ऑफ द कैबिनेट मिशन मीट द लीडर ऑफ द ऑल पॉलिटिकल पार्टीज़ टू फाइंड देयर पॉइंट ऑफ व्यू बट दे कुड नॉट रीच एनी रिजल्ट। ठीक है, कि काबीना मिशन के अरकान तमाम सियासी जमातों के रहनुमाओं से उन्होंने मुलाकात की, लेकिन वो किसी ख़ास चीज़ पर मुतफ़िक ना हो सके, किसी नुक्ता नज़र पर मुतफ़िक ना हो सके। ऑन 16 मई 1946 द मेंबर ऑफ द कैबिनेट मिशन अनाउंस अ प्लान ऑफ देयर ओन। तो 16 मई 1940 को इन अरकान ने अपनी तरफ से एक मंसूबे का ऐलान किया। द साइलेंट फीचर ऑफ द प्लान वर एज अंडर, के जिसके नुमाया पहलू जो है, इस मंसूबे के नुमाया पहलू जो है मंदरज झेल हैं। स्टूडेंट, आप यहाँ पे साइलेंट फीचर की इसको भी एज ए हेडिंग के तौर पे ले सकते हैं। यहाँ पे आपने हेडिंग लिखना होगा साइलेंट फीचर, ठीक है, फिर उसमें ये सारे आपने इनकी प्रपोजल बताने। नंबर फर्स्ट है सब कॉन्टिनेंट अ यूनिट, बरसगीर एक यूनियन के तौर पे। जी, सब कॉन्टिनेंट बरसगीर एक यूनियन के तौर पे, ठीक है, ये पूरा आपने इसमें लिखना है कि बरसगीर को एक यूनियन की शक्ल दी जाएगी, ठीक है, और उस यूनियन में बहुत से प्रोविंसेस और स्टेट्स रियासतें शामिल हो जाएंगी। एक जो है ना फेडरल बनाया जाएगा, एक वफाक बनाया जाएगा, और जितने भी ये जो महकमे हैं डिफेंस का, फॉरेन अफेयर्स वगैरह का, ये सारे महकमे जो है ना ये मरकज़ के पास होंगे, ठीक है, जो सेंट्रल होगा ये उनके पास होंगे। और यूनियन जो है ना उसका काम क्या होगा कि उसके महसूलात आयद करने का इख्तियार उसको होगा, ठीक है, फाइनेंस जो उसके पास होंगे, जितने भी सब्जेक्ट हैं, और बाकी जितने भी तमाम अमूर हैं वो सूबों के हवाले कर दी जाएंगी। ये था कि वफाक बरसगीर को एक यूनियन की शक्ल देना। सेकेंड है फॉर्मेशन ऑफ द प्रोविंशनल ग्रुप्स, ठीक है, सूबाई ग्रुपों की तश्कील। ये द प्रोविंशन ऑफ द इंडियन वर्ड द फॉर्म 3 ग्रुप्स। इंडिया को सूबों को दर्जे इंडिया के सूबों को दर्जे 3 हिस्सों में डिवाइड किया जाएगा, ग्रुप ए, ग्रुप बी एंड ग्रुप सी में। ये हमारे एक शॉर्ट क्वेश्चन का आंसर भी था, ठीक है, आपको वहाँ भी याद हो जाएगा, यहाँ याद होकर उसको भी यहाँ पे आप लिख सकते हैं।
گروپس آپ نے صرف گروپ سی تک لکھنا ہے، ٹھیک ہے، نیچے ریمیننگ آپ نے نہیں لکھنا. اس کے بعد تھرڈ ون آپ لکھیں گے. جو اگلا جو ہمارے پاس تجاویز تھا وہ ہے الیکشن آف دا سینٹرل لیجسلیٹ، مرکزی آئین ساز اسمبلی کا انتخاب. دا ممبر آف دا پروونشل اسمبلی ول الیکٹ دا سینٹرل لیجسلیٹ، کے صوبائی اسمبلی کے ارکان جو وہ مرکزی آئین ساز اسمبلی کا انتخاب کریں گے. اور جو مرکزی اسمبلی ہوگی، ٹھیک ہے، جو سینٹرل اسمبلی ہوگی وہ پورے برصغیر کے لیے آئین تشکیل کرے گی. پورے برصغیر کے لیے، کنٹری مطلب برصغیر کے لیے، ہندوستان کے لیے آئین تشکیل جو ہے وہ مرکزی صوبائی اسمبلی کرے گی. اور اس کے بعد آئین بن جانے کے بعد جو ہے نا تینوں صوبائی گروپ اپنے اپنے آئین بنائیں گے. صوبائی گروپس ابھی ہم نے اوپر پڑھے تھے، گروپ اے، گروپ بی اینڈ گروپ سی. نمبر 4 ہے انٹریم گورنمنٹ یعنی عبوری حکومت. عبوری حکومت یہ تھا کہ فوری طور پہ فوری طور پہ عبوری حکومت قائم کی جائے گی. اور یہ جو گورنمنٹ ہوگی اس کا کام ہوگا وہ اس وقت تک تشکیل تک، یہ حکومت آئین کی تشکیل تک عبوری طور پر نظام چلائے گی. ٹھیک ہے، یعنی جو گورنمنٹ بنے گی وہ جب تک آئین نہیں بنے گا تب تک وہ عبوری طور پر اسی نظام کو چلائے گی. The interim government will consist of the representative of the major parties. جو میجر پارٹیز تھیں یعنی عبوری حکومت میں بڑی سیاسی جماعتوں کے نمائندگی ہی شامل کیے جائیں گے. اور جتنے بھی منسٹرز ہوں گے انٹریم گورنمنٹ کے وہ سارے لوکل یعنی مقامی ہوں گے. نو برٹش ول بی انکلوڈ ان دا کیبنٹ، اور کابینہ میں کوئی انگریز شامل نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، آپ نے عبوری حکومت جسٹ یہیں تک لکھنی ہے. نمبر 5 ہے سپریشن فرام دا یونین، کہ یونین سے علیحدگی. یونین سے علیحدگی کہا ہے کہ if one or two province from the 3 groups of the provinces decide to separate from the union they could do so but after 10 years. ٹھیک ہے کہ صوبوں کے، جب بھی پہلے ہم نے صوبوں کے بارے میں پڑھا، صوبوں کے تینوں گروپوں میں سے، کہ صوبوں کے تینوں گروپ جو بھی ہم نے اوپر پڑھے تھے، ٹھیک ہے، تینوں گروپ میں سے کوئی ایک یا 2 صوبے یونین سے علیحدہ ہونے کا فیصلہ کرنا چاہے تو انہیں اس کی اجازت ہوگی، لیکن یہ جو فیصلہ 10 سال گزرنے کے بعد ہوگا. یعنی 10 سال بعد صوبوں میں سے کوئی، تینوں گروپوں میں سے کوئی ایک یا دونوں صوبے علیحدہ ہو سکتے ہیں. دس پوائنٹ گرانٹیڈ دا رائٹ ٹو دا مسلم میجورٹی ایریاز آف گروپ بی اینڈ گروپ سی to make Pakistan after 10 years. Thus the process of partitions will complete automatically. اس سے یہ ہوا کہ اس نقطے نے گروپ بی اور گروپ سی کے مسلم اکثریت علاقوں کو حق دے دیا کہ وہ 10 سال بعد پاکستان بنا سکیں گے، اور اس طرح تقسیم کا مسئلہ خود بخود آٹومیٹک طور پر پورا ہو جائے گا. نمبر 6 ہے ویٹو پاور. ٹھیک ہے، حق استرادیت یا ویٹو کا، کہ to appearance and claim down the Congress a point was added to the proposal made by the Commission date if a political parties dislike the proposal given by the Cabinet Mission it can veto it. ٹھیک ہے، انہوں نے کانگریس کو خوش کرنے کے لیے مشن نے اپنی تجاویز میں ایک نقطہ شامل کیا کہ اگر کوئی سیاسی جماعت کابینہ مشن تجاویز کو ناپسند کرتی ہے تو وہ انہیں مسترد کر سکے گی. ٹھیک ہے، however the right to join the interim government will be given to only those political parties which accept the proposals. کہ اگر کوئی پارٹی چاہتی ہے وہ ان کو یہ تجاویز پسند نہیں ہے تو وہ ان تجاویز کو مسترد کر سکے گی. البتہ عبوری حکومت میں شامل ہونے کا حق صرف اسی سیاسی جماعت کو دیا جائے گا جو ان تجاویز کو ایکسیپٹ کریں گے. اسٹوڈنٹ آپ نے اس کا آنسر یہیں تک کرنا ہے، جسٹ پرپوزل تک. جی اسٹوڈنٹ، یونٹ نمبر 2 کا آج ہماری بک ایکسرسائز بھی کمپلیٹ ہوگی. یہ لاسٹ لانگ کوسچن تھا، ٹھیک ہے، جو آج ہمارا کمپلیٹ ہو گیا. اپنے ہوم ورک میں اس کو یاد کرنا ہے.